अमर बेस एपिसोड 78। मैंने अभी तक पापा को तुम्हारी कल की हरकत के बारे में नहीं बताया। अब बताऊंगा। बाकी बातें तुम खुद इनसे कर लेना। इसकी आवाज का इश्तियाल अब बहुत कम हो गया था। ग्रैनी, आप अपनी पैकिंग कर ले। आप अभी मेरे घर शिफ्ट हो रही हैं, क्योंकि मैं आपको यहाँ नहीं छोड़ सकता। कम से कम तब तक, जब तक सब कुछ ठीक नहीं हो जाता। वो अब नानो से मुखातिब था। और अलीज़े, जहां तक तुम्हारा ताल्लुक है, तुम अपनी सिक्योरिटी की खुद जिम्मेदार हो। बेहतर है तुम खुद जस्टिस नियाज के पास चली जाओ। इस तरह कम से कम तुम्हारी जिंदगी महफूज रहेगी। और अगर तुम यहीं रहना चाहती हो तो रह सकती हो, लेकिन तुम्हारे लिए मैं अब यहाँ कोई पुलिस प्रोटेक्शन नहीं दे सकता। वो बात करते करते उठ गया। आई ग्रैनी, आपके साथ आपकी पैकिंग करवाऊं। अलीज़े इसी तरह सर झुकाए आंसू बहाती रही। चंद मिनटों के बाद इसने नानो, उमर और अब्बास को लॉन्च से निकलते महसूस किया। अलीज़ा ने अपनी आंखों से हाथ हटा लिए और सर ऊपर उठाया। चंद लम्हों के लिए वो साकत हो गई। उमर वहीं था, सामने सोफे पर बैठे हुए, इस पर नजरें जमाए। अब इसके हाथ में पाइनएप्पल का टीन नहीं था। अलीज़ा ने एक बार फिर सर झुका लिया। उमर अपनी जगह से उठकर इसके पास आ गया। सेंटर टेबल को खींच कर वो इसके मुकाबले ले आया और टेबल पर बैठे हुए इसने अलीज़ा की आंखों से इसके हाथ हटा दिए। अलीज़ा ने बरहमी से इसके हाथ पीछे करने की कोशिश की। ये सब तुम्हारी वजह से हुआ है उमर। मेरी वजह से? तुमने पुलिस गार्ड हटाई थी, वो तुम्हारी ख्वाहिश थी। तुम्हारी वजह से अब्बास ने मेरी इंसल्ट की है। इसने तुम्हारी इंसल्ट नहीं की, तुम्हें हकाइक बताए हैं। वो जवाब में कुछ कहने की बजाय रोने लगी। तुमने सोचा है, अगर कुछ देर बाद जब हम सब यहाँ से चले जाएंगे तो क्या होगा? यहाँ अकेली रह सकूंगी? और फिर जो कुछ तुम करना चाहती हो, ये इसके नताइज पर गौर किया है तुमने? तुम मंजर से हट क्यों नहीं जाती? वो एक लम्हे के लिए रुका। अलीज़ा ने सर उठाकर बेयकीनी से इसे देखा। क्या ये मुमकिन है? अब क्यों नहीं? कैसे? ये मुझ पर छोड़ दो। लेकिन कैसे? अपना सामान पैक करो और अब्बास के साथ चले जाओ। सुबह वो तुम्हें इस्लामाबाद अंकल नियाज के पास भिजवा देगा। चंद माह वहां रहो। इसने जैसे चुटकी बचाते में हल पेश किया। जब सब कुछ सेटल हो जाएगा तो वापस आ जाना। क्या अब्बास मुझे लेकर जाएगा? हाँ, क्यों नहीं। वो नहीं तो मैं अपने साथ ले जाऊंगा। तुम अब भी हमारा हिस्सा हो। इसने जैसे अलीज़े को यकीन दिलाया। मगर मैं जो कुछ जस्टिस नियाज को बता चुकी हूँ, सब कुछ कल प्रेस में आ सकता है और फिर इसको हम हैंडल कर लेंगे। वो तुम्हारा सरदर्द नहीं है। तुम बस खामोशी से इस्लामाबाद में रहना। वो पलके झपकाए बगैर उमर का चेहरा देखने लगी। मैं तुम पर कोई दबाव नहीं डाल रहा हूँ। तुम फैसला करने के लिए आजाद हो, लेकिन मैं तुम्हारी मदद करना चाहता हूँ। मैं नहीं चाहता कि तुम्हारी जिंदगी बर्बाद हो जाए। वो मोहतात और संजीदा लहजे में कह रहा था। तुम्हें किसी चीज के लिए भी गिल्टी फील करने की जरूरत नहीं है। अगर तुम्हारे नजदीक कोई गलत काम हुआ है तो इसके जिम्मेदार मैं और अब्बास हैं। फिर तुम अपनी जिंदगी क्यों खराब कर रही हो? वो चंद लम्हों के लिए रुका। अभी किसी को कुछ भी नहीं पता। फैमिली में नानो, मेरे और अब्बास के अलावा और कोई भी कुछ नहीं जानता। और हम तीनों तुम्हारे इस हमाकत को भुला सकते हैं। चंद माह बाद तुम अपनी जिंदगी दोबारा यहीं से शुरू कर सकती हो। इस सबसे दूर चली जाओ अलीज़े। इसके बहते हुए आंसू रुक गए। वो इसके चेहरे को देखते हुए, लफ्जों को सुनते हुए मुकम्मल तौर पर कंफ्यूजन का शिकार हो चुकी थी। कुछ देर इसे देखते रहने के बाद इसने थके हुए अंदाज में सर झुका लिया। ठीक है। उमर के चेहरे पर पहली बार एक पुरसुकून मुस्कुराहट उभरी। तुम जाकर अपनी चीजें पैक कर लो, मैं अब्बास से बात करता हूँ। इसने अलीज़े का हाथ थपथपाते हुए कहा। वो कुछ कहे बगैर उठकर अपने कमरे में आ गई। अपने बैग में अपने कपड़े और दूसरी चीजें रखते हुए वो पूरी तरह शिकस्त हो रहा थी। इसे यूं लग रहा था जैसे वो जंग के मैदान से भाग जाने वाला फौजी हो। लेकिन इसमें मेरा क्या कसूर है? जस्टिस नियाज ने क्यों ये सब कुछ करवाया? जब मैं अपनी मर्जी से इनका साथ देने पर तैयार थी, तो फिर इस सब का क्या मतलब था? वो अपने फैसले को सही साबित करने की कोशिश कर रही थी। और फिर मैंने उमर और अब्बास को नहीं कहा था कि वो इन चारों को मार दे। फिर मैं आखिर किस चीज की सजा भुगतूं? वो जानती थी सारी दलीलें शर्मिंदगी के इस एहसास को मिटाने में नाकाम थी, जिसने इसका घेराव किया हुआ था। सत्ते हुए चेहरे के साथ वो जिस वक्त अपना बैग उठाए लाउंज में आई, इस वक्त अब्बास, उमर और नानो तीनों वहीं थे।
شاید وہ اسی کا انتظار کر رہے تھے۔ عمر نے آگے بڑھ کر اس کا بیگ اٹھا لیا۔ کچھ کہے بغیر ساتھ چلتے ہوئے وہ لان سے باہر نکل آئے جہاں اب ایک کار کھڑی تھی۔ وہ چاروں بڑی خاموشی کے ساتھ اس میں سوار ہو گئے۔ نانو کے گھر سے عباس کے گھر تک کا سفر بھی اسی خاموشی سے طے ہوا تھا۔ عباس کی بیوی تانیہ ان کا انتظار کر رہی تھی۔ شاید عباس نے اسے فون کیا تھا۔ کیا ہوا عباس؟ میں تو بہت پریشان ہو گئی تھی۔ سب کچھ ٹھیک تو ہے؟ اس نے پورچ میں ان لوگوں کا استقبال کرتے ہوئے کہا۔ کون لوگ تھے گرینی؟ وہ نانو سے پوچھ رہی تھی۔ کون لوگ ہو سکتے ہیں؟ ڈاکو وغیرہ تھے؟ عباس نے بات گول کرتے ہوئے کہا۔ او گاڈ، کوئی نقصان تو نہیں ہوا؟ وہ تشویش بھرے لہجے میں علیزے سے پوچھ رہی تھی۔ نہیں۔ تم مجھے یہ بتاؤ کہ میں اس سارے سلسلے میں تمہاری کیا مدد کر سکتا ہوں؟ ہمایوں شکیل نے ایاز حیدر کے ساتھ ہونے والی لمبی چوڑی گفتگو کے بعد کہا۔ وہ ایاز حیدر کے فرسٹ کزن تھے اور سی بی آر میں ایک اعلیٰ عہدے پر فائز تھے۔ ایاز حیدر کو کچھ دیر پہلے انہوں نے فون کیا تھا۔ پچھلے چند دنوں میں ایاز حیدر بہت سارے رشتہ داروں، کولیگز اور دوستوں کے ساتھ مسلسل رابطے میں تھے۔ اخبارات میں یہ اسکینڈل سامنے آنے پر اور عباس کی اس میں انوالومنٹ کی خبر پاتے ہی یہ روابط شروع ہو گئے تھے۔ ہر ایک انہیں اپنے تعاون اور مدد کا یقین دلا رہا تھا اور ایاز حیدر اچھی طرح جانتے تھے کہ یہ صرف خالی خلی باتیں نہیں ہیں۔ وہ لوگ واقعی ہر قیمت پر ان کے بیٹے کی مدد کرنا چاہ رہے تھے۔ میں چاہتا ہوں قاسم دورانی کو ہینڈل کرنے میں تم میری مدد کرو، ایاز حیدر نے ان کی پیشکش پر کہا۔ کس طرح کی مدد؟ اس کی فیکٹریز کی ٹیکس فائلز کو ذرا ایک بار پھر کھولو۔ ٹیکس کے معاملے میں ٹریک ریکارڈ کیسا ہے اس کا؟ ایاز حیدر نے پوچھا۔ ہمایوں نے ایک کہکا سا لگایا۔ کیسا ہو سکتا ہے بھائی؟ ویسا ہی ہے جیسے چیمبر آف کامرس کے کسی بھی عہدیدار کا ہو سکتا ہے۔ جو جتنا بڑا ٹیکس چور وہ اتنا ہی بڑا انڈسٹریلسٹ۔ یعنی ہاتھ صاف نہیں ہے اس کے؟ مجھے تفصیل کا تو پتا نہیں، مگر میرا خیال ہے یہ بھی ان انڈسٹریز میں شامل ہے جو پولیٹیکل فیولز کی وجہ سے بچا ہوا ہے۔ پرائم منسٹر کی پارٹی کو فنڈز میں خاصی لمبی چوڑی رقوم دیتا رہتا ہے۔ تم ذاتی طور پر نہیں جانتے اسے؟ نہیں، دو چار پارٹیز میں سلام دعا ضرور ہوئی ہے اور چہرے سے واقف ہوں، مگر کوئی لمبے چوڑے روابط نہیں ہے اس کے ساتھ، ہمایوں نے بتایا۔ تمہارا کیا خیال ہے اس کے ٹیکس ریکارڈ کی چھان بین شروع ہونے پر اوپر سے مداخلت ہو سکتی ہے؟ یہ تو طے شدہ ہے، میں نے تمہیں بتایا نا کہ خاصی بڑی رقم ڈونیٹ کرتا رہا ہے پرائم منسٹر کی پارٹی کو، ہمایوں نے اپنی رائے دی۔ دیکھو، میں کوئی اس کے ٹیکس کے معاملات ٹھیک کروانا نہیں چاہتا، نہ ہی میں اس کے خلاف تمہارے ڈپارٹمنٹ کی طرف سے کوئی کیس کروانا چاہتا ہوں۔ تو پھر میں صرف فوری طور پر اسے پریشرائز کرنا چاہتا ہوں اور اس کے ساتھ چیمبر کے جو دوسرے لوگ کھڑے ہیں انہیں تھوڑا سا خوفزدہ کرنا چاہتا ہوں۔ ایاز حیدر نے ان کے ساتھ اپنا لائے عمل ڈسکس کرتے ہوئے کہا۔ انٹائر منسٹر نے مجھے بتایا ہے کہ چیمبر کے ایک وقت نے اس سارے معاملے پر اس تک اپنا احتجاج پہنچانے کے لیے ان سے اپوائنٹمنٹ لی ہے، اور مجھے یہ خدشہ ہے کہ یہ اسلام آباد چیمبر کو بھی اسی سلسلے میں پریشرائز نہ کرے۔ ایس کے لیگی اس کے بڑے بیٹے کا سسر ہے۔ تم اسلام آباد چیمبر کی فکر مت کرو، سلیمان سے بات کر لوں گا میں، وہ وہاں ایسی کوئی چیز نہیں ہونے دے گا۔ پھر میں بھی ادھر ہی ہوں، پریشانی والی کوئی بات نہیں ہے۔ ہمایوں نے اپنے ایک دوست کا نام لیا جو اسلام آباد چیمبر آف کامرس کا عہدیدار تھا۔ خالی وفات کے ملنے سے میں پریشان نہیں ہوتا، مگر اگر ان لوگوں نے کوئی اسٹرائک یا جلوس لانچ کرنے کی کوشش کی تو پھر صورتحال خاصی خراب ہوگی۔ میڈیا پہلے اس سارے معاملے کو بہت ہائی لائٹ کر رہا ہے، انہیں اور فرنٹ پیج اسٹف مل جائے گا۔ ایاز، تم خواہ پریشان ہو رہے ہو۔ قاسم خاصا بااثر آدمی ہے، مگر جہاں تک ایسے کسی اسٹرائک کا تعلق ہے تو مجھے یہ ممکن نظر نہیں آتا۔ چیمبر کے الیکشن قریب ہے اور قاسم کا مخالف گروپ خاصا مضبوط ہے۔ عام خیال یہی ہے کہ آنے والے الیکشن میں مخالف گروپ کلین سویپ کرے گا۔ قاسم ویسے بھی آئندہ الیکشن میں حصہ نہیں لے رہا۔ ایسی صورتحال میں چیمپئن کی کتنی سپورٹ اس کے پاس ہے یہ تو بہت کلیئر ہے۔ ہمایوں نے صورتحال کا تجزیہ کرتے ہوئے کہا۔ میں رؤف کو کہوں گا کہ وہ اس سلسلے میں مخالف گروپ سے بات کرے۔ نیازی کا ایک ہلکا پھلکا بیان تو آج کے اس اخبار میں بھی تھا جس میں اس نے دبے لفظوں میں کہا کہ چیمبر کو کسی کے ذاتی مفاد کے لیے استعمال نہیں ہونا چاہیے، اور اس کا اشارہ قاسم کے بیٹے کی موت کے سلسلے میں جانے والے
इन वफूद की तरफ ही था। लेकिन चैम्बर के बहुत से लोग जो मजम्मती बयानात दे रहे हैं और करारदाद भी पेश हुई है, इनके बारे में क्या कहोगे तुम? अय्याज हैदर ने कहा। ओ यार, बयानात और करारदों को छोड़ो, अखबारी बयानात की वैल्यू क्या होती है? आज इनके 4 बयानात शाया हो रहे हैं, कल को हमारे 8 शाया हो जाएंगे। मैंने नियाजी के बयान की बात इसलिए कही, तुम्हें चैम्बर के नाम नहाद इत्तेहाद के बारे में बता दूं, जिसके बारे में तुम फिक्रमंद हो। अच्छे खासे इख्तलाफात हैं कासिम और नियाजी के ग्रुप में, और जूं जूं वक्त गुजरेगा ये बढ़ेंगे। इसलिए मैं नहीं समझता कि स्ट्राइक या जुलूस की नौबत आ सकती है। हुमायूं के लहजे में लापरवाही थी। मैं फिर भी ये चाहता हूँ कि कासिम के टैक्स रिटर्न्स को एक बार फिर देखा जाए, बल्कि अगर कुछ ऑफिसर पर रेड हो जाए तो और भी बेहतर है। देखो, इनको नोटिस भी भिजवा देता हूँ, रेड्स भी करवा देता हूँ, मगर क्या वो इस पर और नहीं बिगड़ेगा? जारी। रुक जाए रुक जाए रुक जाए, आपने इस वीडियो को लाइक किया? नहीं किया ना, तो प्लीज लाइक कर दे। और चैनल को सब्सक्राइब किया? वो भी नहीं किया होगा यकीनन, तो वो भी कर दे प्लीज। और एंड पे कमेंट किया आपने? नजर आ रहा है आपने कमेंट नहीं किया, तो वो भी करें, ताकि पता चले ये वीडियो कहाँ से देखी जा रही है। टेक केयर, ओके, अल्लाह हाफिज, टेक केयर, टाटा, बाय बाय।